अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इसमें आज देखेंगे कि किसका कसूर है और कौन गलत कौन सही। पीछे तस्वीर आप देख रहे हैं। जब भी बच्चों के रिश्ते करें उनसे कम से कम पूछें, उनकी ख्वाहिश का एहतराम करें। जब वालिदैन बच्चों की ख्वाहिश का एहतराम नहीं करते और बच्चों के ज़बरदस्ती आज भी पाकिस्तान जैसे मुल्क या हिंदुस्तान जैसे मुल्क में रिश्ते कर दिए जाते हैं, तो उसका अंजाम कई दफ़ा इतना भयानक होता है कि जिसका अंदाज़ा उस वक़्त वालिदैन नहीं लगा सकते, मगर बाद में। अभी जो ये तस्वीर आप देख रहे हैं, ये खतून पुलिस की तवील में क्यों गई, ये एक बड़ा अहम सवाल है। आज इसकी कहानी इसलिए मैं आपको सुना रहा हूँ ताकि लोगों को कोई ना कोई इसमें सबक हासिल हो। हुआ ये कि ये किसी और को पसंद करती थी और कोई और इसको पसंद करता था। 3 दफ़ा लड़के वालों ने ये रिश्ता भेजा इनके घर कि जनाब आपकी बच्ची और हमारा बच्चा जो है एक दूसरे को पसंद करते हैं और इनकी शादी कर देनी चाहिए। मगर ये लड़की की जो इस वक्त तस्वीर देख रहे हैं, इसके वालिदैन ने ये रिश्ता नहीं माना। उन्होंने कहा जनाब कुछ भी हो जाए हम अपनी बच्ची का रिश्ता नहीं देंगे। बेटी ने भी इसरार किया। उस बंदे ने जिसके साथ ये शादी करना चाहती थी उसने भी इनकी मिन्नतें भी की, सब कुछ किया, लेकिन वालिदैन की हठ दर्मी जो थी वो कायम रही। कुछ लोग पुरानी सोच के मालिक हैं, वो ये नहीं देखते कि आज दुनिया तब्दील हो चुकी है, हालात तब्दील हो चुके हैं और हालात के मुताबिक बच्चों को हक हासिल है कि वो फैसले करें कहाँ उन्होंने शादी करनी है। मैं कई दफ़ा ऐसे प्रोग्राम कर चुका हूँ, मगर उसके बावजूद हर दफ़ा कोई नई कहानी सामने आ जाती। अब हुआ ये कि इसकी शादी कर दी गई और ज़बरदस्ती शादी की गई। उसके बाद इसके 2 बच्चे पैदा हुए। ये जिस बंदे को पसंद करती थी उसके साथ इसका राब्ता ख़त्म हो गया। तकरीबन 1 साल तक बकौल इसके कि कोई राब्ता नहीं रहा इसके आशिक को, आशिक भी कह सकते हैं, जो भी कह सकते हैं। फिर इन दोनों का राब्ता हो गया। जब इस लड़की से सवाल किया गया कि आपकी शादी हो गई थी और आपने फिर इस बंदे के साथ क्यों राब्ता कायम किया, तो उसने कहा कि मैं जिसके साथ मेरे वालिदैन ने मेरी शादी की थी मैं उसको पसंद नहीं करती थी, मेरी मजबूरी थी और इसी मजबूरी में मैंने वो शादी की कि माँ बाप ने अपनी इज्जत के वास्ते दिए और ये कहा कि माशरे में हमारी इज्जत नहीं रहेगी अगर ये अच्छे तरीके से इस लड़के से जो आज वो भी जेल में है निकाह कर देते तो उससे भी इज्जत में कोई फ़र्क नहीं पड़ना था। लेकिन जो अब इज्जत में फ़र्क पड़ रहा है वो मेरा ख्याल है कि उससे कहीं ज़्यादा जिल्लत और रसवाई हो रही है। फिर उसके साथ राब्ता हुआ। राब्ता होने के बाद इसने जनाब उसके साथ तल्लुकात कायम किए और जब इससे सवाल किया गया कि आपने अपने मियाँ को उसके साथ मिलकर क्यों कत्ल किया, वो आपको तंग कर रहा था, उसने आपको देख लिया था या क्या वजह हुई थी, तो इस लड़की का ये कहना था कि नहीं उसने हमें देखा भी नहीं था, हम खुद इतने डरे हुए थे कि हमने सोचा कि कल को ये देख कर ऐसे हालात पैदा हो तो इसको रास्ते से हटा देना चाहिए। और दोनों ने मिलकर उस बंदे को कत्ल कर दिया। अब ये दोनों जेल में हैं। बच्चे जो हैं उसी वालिदैन के पास पहुंच गए जिन्होंने ज़बरदस्ती शादी एक बेटी की थी। अब उस बेटी के 2 बच्चे उनके घर में हैं। इस लड़की के साथ क्या सलूक होगा, जेल में क्या इसके साथ होगा और कितनी इसको सजा होगी, ये भी अभी आपको मैं बता देता हूँ। लेकिन जो बात बताने वाली है वो ये है कि कभी भी ऐसे फैसले ना करें जिससे आप खुद भी तकलीफ में आए और कल को जिस बच्चे या बच्ची की आपने शादी की है उसका घर भी जहन्नम बन जाए। आए दिन पाकिस्तान हो, यूरोप में भी अब तो इस तरह के वाक़यात सामने आते हैं। यहाँ भी हफ्ते बाद कोई तलाक होगी, कोई 10 दिन बाद होगी, कोई 6 माह बाद होगी, कोई निकाह हुआ वही ख़त्म हो गया और रिश्ते चल नहीं गए। कहीं पे ज़बरदस्ती है, कहीं पे पसंद नहीं है, कहीं पे कोई प्रॉब्लम है, कहीं पे कोई प्रॉब्लम है और उस पर हम कंट्रोल पाने में अभी तक क्यों नाकाम है कि आज भी हम ऐसे फैसले करते हैं जो लड़के और लड़की की सोच के मुताबिक नहीं होते। कहीं भी आज आप ज़बरदस्ती करके एक दफ़ा आप समझते हैं कि हमारा फ़र्ज़ अदा हो गया और हमने अपना जो बोझ है वो उतार दिया,
مگر اب ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ ایک بیٹی کا بوجھ اتارنے کے بعد عدالتوں کے، وکیلوں کے، کچہریوں کے، ہر جگہ پہ ان کو چکر لگانے پڑیں گے اور ٹھیک ٹھاک پیسہ بھی لگے گا، اور وہ لڑکی جو جیل میں ہے اس کے ساتھ کیا سلوک ہوگا وہاں پہ، وہ آپ سب کے علم میں ہے۔ ہمارے جو پولیس کے لوگ ہیں وہ کیا حالات ان لڑکیوں کے ساتھ پیدا کرتے ہیں، اس پر میں کئی دفعہ بتا چکا ہوں کہ وڈیروں کو عورتیں سپلائی کی جاتی ہے۔ جہاں بھی جیلوں میں دیکھتے ہیں کہ خوبصورت لڑکیاں آ گئی ہیں یا کوئی ایسا، تو وہاں آپ کے جو وڈیرے کے علاوہ جو آپ کے افیسر ہیں ان کو بھی اس طرح لڑکیاں پیش کی جاتی ہے۔ اس میں کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے، بلیک میل کیا جاتا ہے، بہت لمبی کہانی ہے، اس میں جانے کی ابھی ضرورت نہیں ہے۔ اب قتل کے بعد یہ ساری زندگی جیل میں رہے گی، عمر قید ہوگی، کیونکہ پلاننگ کے ساتھ ایک قتل کیا جاتا ہے جب تو اس کی سزا اور ہوتی ہے۔ اور مجھے نہیں لگ رہا کہ اس کے چہرے سے یا اس کے حالات سے کہ یہ کوئی جج خرید سکے یا وکیل خرید سکے یا وہ لڑکا جو اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتا تھا وہ خرید سکے۔ جب اس سے یہ سوال کیا گیا کہ ابھی بھی آپ کو اس کے ساتھ عشق یا محبت ہے، تو اس کا جواب تھا کہ اب تو ہم جیل میں ہیں، عشق کا جو بھوت تھا وہ بھی اتر چکا ہے۔ لیکن یہاں پہ ایک اور بھی چیز ہے کہ اگر ماں باپ نے زبردستی کاری دی اور 2 بچے بھی پیدا ہو گئے تو پھر سمجھوتا کر کے زندگی گزارنی چاہیے تھی، یا بچوں کا بھی مستقبل تباہ کر دیا، یا تو شروع میں بھی ایسے حالات ہو جاتے کہ آپ خود فیصلہ کر کے تو عدالت میں جا کے شادی کر لیتی اس لڑکے کے ساتھ، کورٹ میرج کر لیتی۔ لیکن جب آپ نے یہ سارا کچھ کرنے کے بعد ایک غلط راستہ اختیار کیا، ایک جرم کا راستہ اختیار کیا، اور اس جرم کے راستے کے اختیار کرنے کی وجہ سے آج جس اذیت سے یہ گزر رہی تھی، اس کی بات چیت جب میں سن رہا تھا تو مجھے خود افسوس ہو رہا تھا۔ اگر اس کے والدین نے اس وقت کوئی غلط فیصلہ نہ کیا ہوتا، آج اس کی زندگی بھی سکون سے ہوتی، زیادہ سے زیادہ وہ شادی نہیں چلنی تھی، طلاق ہو جاتی، کچھ ہو جاتا۔ مگر جیل کی ہوا جب ایک دفعہ لگ جائے، ابھی اس کی عمر بھی کیا ہے، تو میرا خیال اپنی زندگی برباد ہو جاتی ہے، اور پھر جب یہ باہر بھی آتے ہیں لوگ تو ان کو ہمارا معاشرہ قبول نہیں کرتا۔ کیوں آج بھی ہمارے لوگ جو ہیں وہ اس جہالت سے باہر نہیں نکل پا رہے؟ اس کی بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ تعلیم کی کمی ہے۔ اگر کوئی پڑھے لکھے لوگ ہوں، امیر لوگ ہوں، جن کو سمجھ ہو، وہاں پہ اس طرح کے رشتوں میں رکاوٹ نہیں ڈالی جاتی۔ وہ لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ کی مرضی ہے، لڑکا لڑکی راضی تو کیا کرے گا قاضی۔ مگر مڈل طبقے میں اس چیز کا بڑا خیال رکھا جاتا ہے۔ آج بھی لوگ جو ہے برادری کو دیکھتے ہیں کہ یہ ہم اپنی برادری میں رشتہ کریں گے، برادری سے باہر رشتہ نہیں کریں گے۔ یہ بے شمار سوالات ہیں۔ یورپ میں بھی میں نے دیکھا، پچھلے دنوں مجھے ایک کال آئی تو وہ کہنے لگے کوئی رشتہ ہو تو بتائیے، لیکن ہم اپنی برادری میں کرنا چاہتے ہیں، اپنی سوچ کو تبدیل نہیں کرتے، اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرتے کہ کوئی اچھا رشتہ مل رہا تو وہاں کر دیا جائے۔ میں صرف آپ سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کبھی بھی بچوں کے اوپر زبردستی کر کے ان کے رشتے مت کریں، چاہے وہ لڑکی ہے یا لڑکا ہے، اس کا انجام ٹھیک نہیں ہوتا۔ اور اگر کوئی لڑکی کسی کے ساتھ پہلے اس کی کوئی گیم شیم ہے یا لڑکے کی ہے تو وہاں پہ ہوتا یہ ہے کہ وقتی طور پر وہ سمجھوتا کر لیں گے، مگر بعد میں پھر وہ جو عشق ہے وہ دوبارہ جناب باہر آتا ہے اور پھر رابطے ہو جاتے ہیں۔ لڑکی کی بھی شادی ہوئی ہوتی ہے، لڑکے کی بھی ہوئی ہوتی ہے، پھر یہ دونوں ملتے ہیں، وہ بھی گھر برباد، یہ بھی گھر برباد، خود بھی برباد، بچے برباد اگر بچے بھی ہو گئے تو جناب اپنی سوچ کو چینج کریں، حالات کے مطابق اپنے آپ کو تبدیل کریں۔ اگر آپ نے یہاں بھی اس معاشرے میں چاہتے ہیں کہ اپنے بچوں کے ساتھ ایک اچھا سلوک بھی چاہتے ہیں اور کوئی بچوں سے بھی امید رکھتے ہیں، تو پھر میرا خیال ہے کہ کچھ نہ کچھ اپنے جو ہمارے مڈل کلاس لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، ان کو سوچنا چاہیے اور اندر اپنے تبدیلی لانی چاہیے۔ کوئی حادثہ ہوتا ہے جو اس طرح یہ واقعہ سنانے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ سبق حاصل کرنا چاہیے۔ امید ہے آپ اس بات پہ غور کریں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، فالو کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔